बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की हमारी जो वीडियो है वो फ़र्स्ट ईयर के मैथमेटिक्स के पेपर के गेस के हवाले से है, क्योंकि अब फर्स्ट ईयर में नेक्स्ट जो मुश्किल पेपर है वो मैथमेटिक्स का है। तो हम स्टार्ट करते हैं, कुछ पुराने पेपर को एनालाइज़ करेंगे और फिर उसकी बिना पे हम गेस करेंगे कि 2023 में किस तरह के पेपर आने के चांसेस हैं। तो मेरे सामने 2022 का पेपर है, हम उसको एनालाइज़ करते हैं कि कौन से चैप्टर में से कितना मटेरियल आया और उसी की बेसिस पे हम 2023 के पेपर को एनालाइज़ करेंगे और गेस भी करेंगे कि क्या चांसेस हैं इस साल पेपर आने के। तो 2022 का जो पेपर था उसमें आपने शार्ट क्वेश्चन 12 अटैम्प्ट करने थे, और उसमें जो पहला शार्ट क्वेश्चन है वो था 1.2 में से इमेजिनरी पार्ट्स और रियल पार्ट्स आपने अलग करने थे। नेक्स्ट आपका जो शार्ट क्वेश्चन था दैट वाज फ्राम 2.4 एब्सर्डिटी आपने डिफ़ाइन करनी थी, और नेक्स्ट वाज फ्राम 2.6 डोमेन और रेंज का क्वेश्चन था। नेक्स्ट वाज फ्राम 2.7 जो फिल इन द ब्लैंक्स वाला एक क्वेश्चन है वो आपने फिल करना था। चैप्टर 3 के अंदर से 3.1 में अननोन मैट्रिक्स फाइंड आउट करना था। 3.3 का एक क्वेश्चन था ए इंटू ए इनवर्स इज इक्वल टू आइडेंटिटी मैट्रिक्स। और फिर 4 चैप्टर में से 4.6 का क्वेश्चन था जिसमें अल्फ़ा और बीटा और अल्फ़ा की वैल्यू को फाइंड आउट करना था। और नेक्स्ट 5.2 का एक शार्ट क्वेश्चन था पार्शियल फ्रैक्शन का। 6 चैप्टर में से 6.8 का एक क्वेश्चन था। लास्ट वाले जो उनके क्वेश्चंस हैं एक्स इज़ इक्वल टू 2 इंटू 1 माइनस वाई ओवर वाई, यानी कि अननोन वैल्यूज़ जो थी वो आपने फाइंड आउट करनी थी। जो 10 शार्ट क्वेश्चन था दैट वाज फ्राम 7.4। इसको थोड़ा सा फ्लिप किया गया था, NPR और NCR का ही बेसिकली क्वेश्चन नंबर 3 ही था, लेकिन कुछ उसकी वैल्यूज़ को चेंज कर दिया गया था। नेक्स्ट 7.5 जो है प्रोबेबिलिटी का एक क्वेश्चन था। कॉइन को टास्क किया गया और उसकी ग्रीन बॉल वाला क्वेश्चन था जिसमें आपने प्रोबेबिलिटी डिफ़ाइन करनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो शार्ट क्वेश्चन था दैट वाज फ्राम 8.2 बाइनोमियल आपने एक्सपेंड करना था बाइनोमियल के थ्रू किसी टर्म को। नेक्स्ट जो शार्ट क्वेश्चन 13 था दैट वाज फ्राम 9.2 आपने अननोन जो वैल्यूज़ हैं वो डिफ़ाइन करनी थी। जो लास्ट वाले उसके 4 से 5 क्वेश्चन हैं उनमें से एक क्वेश्चन था। 14 शार्ट क्वेश्चन वाज फ्राम 10.2 साइन अल्फ़ा प्लस बीटा और काज अल्फ़ा प्लस बीटा, इनकी वैल्यूज़ आपने फाइंड आउट करनी थी। लाइक 9.2 के जिस तरह क्वेश्चन है उसी तरह का क्वेश्चन था। 15 जो शार्ट क्वेश्चन था दैट वाज फ्राम 12.6 स्मॉलेस्ट एंगल आपने डिफ़ाइन करना था। और 16 जो शार्ट क्वेश्चन था दैट वाज फ्राम 13.2 2 काज इनवर्स एक्स इज इक्वल टू आइडेंटिटी जो है वो आपने प्रूव करनी थी। तो ये था हमारा शार्ट क्वेश्चन का 2022 का पेपर। अब इसकी पहले हम परसेंटेज देखते हैं कि चैप्टर वाइज कितने क्वेश्चन कहाँ से उठाए गए हैं। जो चैप्टर 1 है उसके अंदर से एक शार्ट क्वेश्चन आया है। जो चैप्टर 2 है उसमें से 3 शार्ट क्वेश्चन है। चैप्टर 3 में से 2 शार्ट क्वेश्चन है। चैप्टर 4 में से एक शार्ट क्वेश्चन है। चैप्टर 5 में से एक शार्ट क्वेश्चन है। चैप्टर 6 में से एक है। 7 में से 2 शार्ट क्वेश्चन है। 8 और 9 और 10 इनमें से एक एक शार्ट क्वेश्चन है। 11 में से नहीं है। 12 में से एक शार्ट क्वेश्चन है, और फिर इसी तरह 13 में से एक शार्ट क्वेश्चन है, और फिर 14 में से शार्ट क्वेश्चन नहीं है। यानी कि यहाँ पे जिन चैप्टर के अंदर से आपके क्वेश्चन नहीं बने वो आपका चैप्टर 14 है और चैप्टर 11 है। अब आते हैं लॉन्ग क्वेश्चंस पे। 2022 का ही जो लॉन्ग क्वेश्चन का पैटर्न था उसमें था चैप्टर 1 की एग्ज़ाम्पल थी, आपने सिंप्लीफाई करना था। जिस तरीके का आपका डिमोवरीज़ की एक एग्ज़ाम्पल है उसी रेफरेंस से एक क्वेश्चन था, लेकिन ओपन चॉइस थी, आप उसको सिंप्लीफाई करेंगे। नेक्स्ट वाज फ्राम 3.5 नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन लेमडा की वैल्यू आपने फाइंड आउट करनी थी, यानी कि लास्ट वाले जो सेकंड लास्ट के ऊपर 2 क्वेश्चन हैं उन 3 में से एक क्वेश्चन था। नेक्स्ट चैप्टर जो है वो 5.2 में से एक पार्शियल फ्रैक्शन का क्वेश्चन था, और उसके साथ बी पोर्शन मिलाया गया था 7.4 की एग्ज़ाम्पल को। अगेन यहाँ पे वैल्यूज़ चेंज की गई थी इस क्वेश्चन में। NC वहाँ पे आपकी जो वैल्यूज़ हैं वो NCR के रेफरेंस से हैं, लेकिन यहाँ पे जो वैल्यूज़ हैं वो NCK और NCK-1 इस तरीके से उसको चेंज किया गया था। SLO बेस्ड आप जिसको कह सकते हैं। क्वेश्चन वही था, सिर्फ उनकी वैल्यूज़ को चेंज कर दिया गया था। नेक्स्ट जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन था दैट वाज फ्राम 8.3 बाइनोमियल एक्सपेंशन एक तो आपने करनी थी, और उसके अंदर एक एडिशन थी। उसके अंदर एक शार्ट पार्ट था 0.8 को आपने बाइनोमियल के थ्रू ही फर्दर एक्सपेंड करना था, यानी 2 दफ़ा आपने बाइनोमियल एक्सपेंशन, एक पहले एक पार्ट था जिसको आपने बाइनोमियल से एक्सपेंड करना था, और फिर एक नेक्स्ट वैल्यूज़ दी गई थी उसको आपने सिंप्लीफाई करना था बाय बाइनोमियल एक्सपेंशन। नेक्स्ट वाज फ्राम 10.2 कॉज अल्फ़ा प्लस बीटा और कॉज अल्फ़ा माइनस बीटा, इनकी आपने वैल्यूज़ को फाइंड आउट करना था। और नेक्स्ट जो लास्ट आपका क्वेश्चन था उसमें भी
दो पार्ट थे, जिनमें से एक था R इज़ इक्वल टू ABC/4 डेल्टा, यानी कि ये आपने प्रूव करना था, और दूसरा जो इसका बी पोर्शन था वो चैप्टर 14 का क्वेश्चन नंबर 9 था, √3 tan x माइनस secant x माइनस 1 इज इक्वल टू 0। इसको आपने सिंप्लीफाई करके सोल्यूशन फाइंड आउट करने थे। अब अगर हम इसकी रेशो को देखें तो चैप्टर 1 में से एक लॉन्ग क्वेश्चन है, चैप्टर 3 के अंदर से एक लॉन्ग क्वेश्चन है, चैप्टर 5 और 7 को मिला के एक शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन दिया गया है, चैप्टर में 8 में से एक लॉन्ग क्वेश्चन है, फिर चैप्टर 10 में से एक लॉन्ग क्वेश्चन है, और फिर चैप्टर 12 और 14 को मिला के एक लॉन्ग क्वेश्चन बना है। अब इसमें जो चैप्टर इंक्लूड नहीं किए गए लॉन्ग क्वेश्चन में वो हैं चैप्टर 2, चैप्टर 4, 6, 9, 11 एंड 13। तो ये था हमारे पास 2022 का पेपर, जो एक आप कह सकते हैं कि कंप्लीट बैलेंस तो नहीं है, लेकिन एक अच्छा पेपर था। अब हम आते हैं कि 2023 में अगर आपने प्रिपरेशन करनी है तो कौन से स्पेसिफिक एरियाज़ हैं जिनको आप टच करें लाजमी तौर पे, और जिनसे आप अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं। हम यहाँ पे 2-3 तरह के स्टूडेंट्स की बात करेंगे। एक वो स्टूडेंट्स हैं जो 100% अपने पेपर को अटैम्प्ट भी करना चाहते हैं और कुछ उनकी चॉइस भी रहनी चाहिए, तो डेफिनेटली उनको सारे चैप्टर्स करने होंगे। फिर आ जाते हैं जो 100% करना चाहते हैं और कोई एक आधा चैप्टर में वो छोड़ना चाहते हैं, तो फिर वो 7.5 से ऑनवर्ड 2-3 एक्सरसाइज वो छोड़ दें और 8 को छोड़ दें, और 8 के जो MCQs हैं उनको कर लें, तो उनका इंशाल्लाह 100% पेपर अटैम्प्ट हो जाएगा। अब आते हैं जो बच्चे सिर्फ जो है वो पास करना चाहते हैं, तो पास करने के लिए आप ट्रिग्नोमेट्री वाला सारा पोर्शन बहुत अच्छे से कर लें और उसके साथ 3rd चैप्टर कर लें। अगर आप ये पोर्शन इनमें से जो भी क्वेश्चन आए आपने वो अटैम्प्ट कर लिए तो फिर आप पास हो सकते हैं, लेकिन शर्त यही है कि उनमें से फिर जो भी पोर्शन आए वो आपका अटैम्प्ट होना चाहिए। अब इस साल के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनकी हम एक दफ़ा बात करते हैं, और फिर लास्ट में एक पेपर बनाएंगे हम, जिसमें स्पेसिफिक हम 14 से 15 क्वेश्चन बनाएंगे शॉर्ट क्वेश्चन के, 16 क्वेश्चन बनाएंगे शॉर्ट के, और इसी तरह लॉन्ग के जितने आपके आएंगे उसके हवाले से हम पूरा पेपर प्रिपेयर करेंगे। अब ये वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस या एरियाज़ हैं जिनको आपने लाजमी टच करना है अगर आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं। अगर आप चैप्टर 1 की बात करें तो चैप्टर 1 में 1.1 के लास्ट 2 क्वेश्चन करें, 1.2 का लास्ट क्वेश्चन करें, 1.3 का लास्ट क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन हो सकती है और उसके साथ जो डिमोवरीज़ है उसका टच आपको ज़रूर आना चाहिए। 2.4 आपको सारी करनी पड़ेगी। 2.5 में एसोसिएटिव लॉ यानी कि 3 वैल्यूज़ का जो क्वेश्चन है वो आपने करना है। 2.6 का लास्ट क्वेश्चन, 2.7 में सेकंड लास्ट क्वेश्चन, और 2.8 सारी करनी है आपने। 3.3 में क्वेश्चन नंबर 3 करना है और लास्ट क्वेश्चन करना है। अब ये मैं वो गैस बता रहा हूँ कि जो इंपॉर्टेंट एरियाज़ हैं पूरी बुक के, जिनकी बेस पे आप अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं, और फिर लास्ट में हम पेपर को प्रिपेयर करेंगे। नेक्स्ट अगर 3.4 की बात की जाए तो उसमें लास्ट 2 क्वेश्चन आपने करने हैं, और 3.5 सारी करनी है। 4.2 फिर आपने सारी अटैम्प्ट करनी है, और 4.3 भी सारी अटैम्प्ट करनी है, और 4.6 भी आपने, 4.6 के साथ 4.7 ये दोनों आपने कंप्लीट अटैम्प्ट करनी है। अगर हम 4.8 और 9 की बात करें तो उनमें से आपने 4.8 में क्वेश्चन 5 से क्वेश्चन 9, और इसी तरीके से 4.9 के भी लास्ट जो 5 क्वेश्चन हैं वो आपने अटैम्प्ट करने हैं। 5.2 आपने सारी कर लेनी है, और 5.3 के लास्ट 5 क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट करने हैं। 6.2 कंप्लीट। 6.3 में आपने लास्ट 2 क्वेश्चंस और उसकी एग्ज़ाम्पल जो है एक्सरसाइज के साथ इमीडिएट ऊपर एक एग्ज़ाम्पल दी हुई है वो आपने अटैम्प्ट करनी है। 6.4 में क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर लास्ट क्वेश्चन तक ये आपने अटैम्प्ट करना है। 6.5 के फर्स्ट 2, 6.6 में लास्ट 5 क्वेश्चन, 6.7 में लास्ट 4 क्वेश्चन, 6.8 में लास्ट 4, 6.9 का क्वेश्चन नंबर 3 और 4, 6.10 के लास्ट 6 क्वेश्चन, और 6.11 के क्वेश्चन नंबर 8, 9, 10 और लास्ट क्वेश्चन। 7.2 में आपने पहले 5 क्वेश्चन करने हैं, 7.3 में फर्स्ट 4 क्वेश्चन करने हैं और लास्ट 2 क्वेश्चन करने हैं। 7.4 आपने कंप्लीट करनी है। 7.5 2-3 उसके क्वेश्चन हैं, लेकिन उसमें जो भी रेलिवेंट डाटा है हेड को टॉस किया जाए कॉइन के हवाले से और डाइस के हवाले से, वो सारी चीज़ें प्रोबेबिलिटीज़ आपको बनानी आनी चाहिए। 7.7 में क्वेश्चन नंबर 1 से 4 और 7.8 में क्वेश्चन नंबर 1 से 4। 8.1 में आपको कम चांसेस होते हैं आने के, लेकिन जो मैथमेटिकल इंडक्शन के पॉइंट्स हैं वो आपको पता होने चाहिए, ताकि कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो अगर आपको वो कंप्लीट अटैम्प्ट नहीं होता तो आप जस्ट मैथमेटिकल इंडक्शन के अगर पॉइंट लिख देंगे तो उससे आपको 3 से 4 नंबर मिल जाएंगे। 8.2 और 8.3 आपको कंप्लीट करनी पड़ेंगी।
اسی طرح 9.2 میں آپ نے لاسٹ 5 کوشچن کرنے ہیں، 9.3 کا لاسٹ کوشچن کرنا ہے آپ نے، اور 9.4 میں آپ نے ساری اٹیمپٹ کرنی ہے، 10.1 لاسٹ 2 کوشچنز کے سارے پارٹ کرنے ہیں، 10.2 ہے اس کے لاسٹ 6 سے 7 کوشچن جو ہیں وہ لازمی کرنے ہیں، 10.4 میں آپ نے لاسٹ کوشچن کو لازمی اٹیمپٹ کرنا ہے، اور 10.3 کوشچن نمبر 6 سے 10 تک جو کوشچن ہے وہ آپ نے اٹیمپٹ کرنا ہے۔ 11.1 میں ایک شارٹ کوشچن آنے کے کافی چانسز ہیں تو اس کو کمپلیٹ اٹیمپٹ کریں۔ 12.3 میں کوشچن نمبر 1 سے لے کر 6 تک کر لیں۔ 12.4 اینی ون کوشچن، اس میں سے کوئی ایک کوشچن آپ کر لیں۔ 12.5 کوشچن نمبر 1 سے لے کر 3 تک، اور لاسٹ 3 کوشچن۔ 12.6 میں کوشچن نمبر 8 اور لاسٹ اس کے 2 کوشچن۔ 12.8 آپ نے ساری اٹیمپٹ کرنی ہے، اور 13.2 آپ نے ساری اٹیمپٹ کرنی ہے، اور چیپٹر 4 کی ایک ایکسرسائز ہے وہ آپ نے اٹیمپٹ کرنی ہے۔ اب اس کے ساتھ جو آپ نے تھیورمز کرنے ہیں وہ ہیں لا آف ٹریگنومیٹری آپ نے کرنا ہے، اور 12.8 کے ریلیونٹ جو بھی تھیورمز ہیں وہ آپ نے اٹیمپٹ کرنے ہیں، اور چیپٹر 1 کی جو ایگزامپل ہے √2 از ارریشنل، اس سے ریلیونٹ آپ نے کوئی ایک ایگزامپل جنریٹ کر لینی ہے۔ سو دیٹ واز دی امپورٹنٹ پورشن جس کو آپ نے کر کے اچھا سکور گین کر سکتے ہیں، اور یہ پوری بک میں سے اسپیسیفک ایریاز تھے جن کو ہم نے ٹچ کیا ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ ہم نے اگر ایک اسپیسیفکلی پیپر جنریٹ کرنا ہو جس میں ہم نے 16 شارٹ کوشچن بنانے ہوں اور لانگ کوشچن اسی طرح 6 بنانے ہوں، تو ہم ان کی بات کر لیتے ہیں کہ وہ کہاں کہاں سے آ سکتے ہیں۔ یہ بالکل ایگزیکٹلی پریڈکٹ کرنا تو بہت مشکل ہوتا ہے، اور بالکل اس کو پریپیئر بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو گیسٹ پیپر ہوتا ہے اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ وہی آئے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی کمپلیٹ پریپریشن کریں، اور پھر اس پیپر کو آپ اٹیمپٹ کریں، اور پھر دیکھیں کہ آپ کی پریپریشن کتنی ہے۔ تو یہ اس کا مین جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے۔ لیکن بہت زیادہ اسٹوڈنٹ کی خواہش تھی کہ بالکل ایک ایکوریٹ پیپر بھی ہمیں تیار کر کے دینا چاہیے، تو اس وجہ سے میں نے ایک پیپر بنایا ہے۔ میرے مطابق اگر چیپٹر 1 میں سے شارٹ کوشچن کی ہم پہلے بات کر لیتے ہیں، 16 شارٹ کوشچن۔ اگر ہم چیپٹر 1 کی بات کریں تو میرے مطابق 1.3 کا جو لاسٹ کوشچن ہے وہ جو ہے وہ آنے کے چانسز ہیں، اور اس کی سمپلیفیکیشن انکلوڈنگ ڈی موریز تھیورم، ٹھیک ہے، وہ سمپل سمپلیفیکیشن بھی پوچھ سکتے ہیں اور ڈی موریز کے ریفرنس سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ اگر ہم سیکنڈ کوشچن کی میں بات کروں تو وہ میرے مطابق 2.4 کا جو ٹوٹالوجی کا کوشچن ہے وہ آنے کے چانسز ہیں۔ تھرڈ جو میرا شارٹ کوشچن ہے دیٹ از فرام 2.8 کوشچن نمبر 6 اور کوشچن نمبر 7۔ یہ میں نے کافی حد تک پریسائز کیا ہے اس کو، یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جس میں آپ کی 2 یا 3 کوشچن میں نے اکٹھے کر دیے ہیں تاکہ آپ کا زیادہ فائدہ ہو سکے۔ اگر ہم 3.1 کی بات کریں تو کوشچن نمبر 12 اور 13 شارٹ کوشچن کے لیے۔ 3.3 میں کوشچن نمبر 3 کا میں نے 10 پارٹ رکھا ہے، اور اس کے ساتھ آر ہے کوشچن نمبر 8، تو یہ آپ نے دونوں پریپیئر کرنے ہیں۔ اگر ہم 3.4 کی بات کریں تو یہ لاسٹ جو کوشچن ہے دس از امپورٹنٹ، میرے مطابق یہ آئے گا۔ اگر نیکسٹ میں بات کروں تو میرے مطابق 4.2 کا کوشچن نمبر 24 اور 18 ان میں سے ایک آنے کے چانسز ہیں۔ 4.3 میں سے کوشچن نمبر 2، 5.1 میں سے لینئر پارشل فریکشن جو ہے اس کا کوئی ایک کوشچن آئے گا۔ اسی طرح 6.2 میں نے رکھے ہیں کوشچن نمبر 11، 7 اور 14، اور پھر 6.10 میں سے کوشچن نمبر 15 اور 16۔ 7.4 میں سے NPR اور NCR کے ریلیونٹ جو کوشچن ہے، یعنی کہ کوشچن نمبر جو 3 ہے وہ چینج ہو کے یا سیم فارم میں کسی بھی صورت میں آ سکتا ہے۔ اگر ہم چیپٹر 8 کی بات کریں تو بائنومیل تھیورم یا بائنومیل ایکسپینشن، اس کا کوئی کوشچن آئے گا، یا پھر اس کے ساتھ کوشچن نمبر 10 8.2 کا اسپیسیفکلی۔ نیکسٹ اگر بات کی جائے تو 9.4 کے کوشچن نمبر 17 سے 21، اور پھر 15 شارٹ کوشچن از فرام 10.1 کا جو لاسٹ 2 کوشچن ہیں ان میں سے، یا 10.3 کوشچن نمبر 6 to 10، اور 16 جو شارٹ کوشچن ہے دیٹ وڈ بی فرام 11.1۔ اس کے ساتھ میں نے 2-3 اور رکھے ہیں، یا پھر 12.4 میں سے آئے گا، یا پھر 13.2 کا کوشچن نمبر 5 سے لے کر 8 تک آئے گا۔ تو بہت زیادہ حد تک جتنا ہو سکتا تھا اس کو ہم نے پریسائز کیا ہے کہ آپ اس کو اچھے سے پریپیئر کر سکیں اور اچھا سکور گین کر سکیں۔ اب ہم آتے ہیں لانگ کوشچنس پہ، تو لانگ کوشچن میرے مطابق ایک 3.5 میں سے آئے گا۔ اب 3.5 مسٹ ہے، اس میں سے کوشچن آتا ہے، لیکن میں نے جو اسپیسیفک کوشچن رکھا ہے دیٹ از کوشچن نمبر 2، انورس میتھڈ سے سالو کرنے والا جو کوشچن ہے۔ اگر نیکسٹ میں بات کروں تو سیکنڈ جو لانگ کوشچن وہ میں نے رکھا ہے چیپٹر نمبر 14 سے، کوشچن نمبر 10 یا پھر لاسٹ 2 کوشچن۔
جو تھرڈ کوشچن ہے وہ میں نے رکھا ہے چیپٹر 12.8 جو ایکسرسائز ہے اور اس کے ریلیونٹ تھیورم، یعنی گریٹر آر اور اسمال آر کے 3-4 جو پورشن ہیں ان کے ساتھ میں نے اس کو مکس کیا ہے. اور 12.8 کی اگر میں اسپیسیفک بات کروں تو پھر میں نے اس میں کوشچن نمبر 7 کو رکھا ہے. اگر میں کوشچن نمبر 4 کی بات کروں تو وہ میں نے رکھا ہے چیپٹر نمبر 10 سے 10.4 کا لاسٹ کوشچن. اگر ہم 5 کوشچن کی میں بات کروں لانگ کوشچن میں تو وہ میں نے رکھا ہے چیپٹر 8.3 کے 11, 12, 13 کوشچن یا 8.2 کے 11 سے لے کر 14 تک کوشچن. تو یہ 8 میں سے میں نے چیپٹر میں سے کوشچن رکھا ہے. اور نیکسٹ جو لاسٹ کوشچن ہے لانگ کوشچن دیٹ ول بی فرام چیپٹر 6. اب اس میں میرے مطابق 6.10 لاسٹ کوشچن یا 6.4 کوشچن نمبر 8 to 13. تو یہ بہت حد تک ہم نے اس کو پریسائز بنایا ہے کہ جتنا بھی ہو سکے آپ اس کو اچھے سے پریپیئر کر سکیں اور آخر میں اس گیس پیپر کو اٹیمپٹ کر سکیں. اگین ایٹ دا لاسٹ آئی ووڈ سے کہ یہ گیس پیپر کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہوتا کہ سیم ٹو سیم چیزیں آتی ہیں. گیس پیپر کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک جو میتھمیٹکس کے ٹیچر ہیں ان کے ریلیونٹ ان کے مائنڈ سیٹ میں کیا چیزیں چل رہی ہیں وہ اپنا وہ مائنڈ سیٹ بیان کرتے ہیں. اب آتے ہیں کہ آپ نے پیپر کو اٹیمپٹ کیسے کرنا ہے اور پیپر کو فلپ کیسے کیا جا سکتا ہے. اس میں ایس ایل او کے اوپر میری ایک ویڈیو ہے، آپ اس کو بھی دیکھ لیں. آج اس کو ضرور دیکھ لیں، پیپر سے پہلے لازمی دیکھ لیں کہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ ایس ایل او کا مطلب کیا ہے اور اسے ریلیونٹ کیسے کوشچن آ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو دیکھ لیں. اور مزید یہ ہے کہ ایس ایل او بیس میں زیادہ سے زیادہ وہ ویلیوز کو چینج کر سکتے ہیں. آپ کو اگر میتھڈ آتا ہوگا تو آپ اس کوشچن کو اٹیمپٹ کر پائیں گے، اس کے علاوہ کوئی اس میں چینج نہیں آئے گا. اب ہم آتے ہیں کہ سب سے پہلے ایم سی کیوز کو آپ نے کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے. کیونکہ میں خود کام کر رہا ہوں ایگزام میں، تو آپ جو ایم سی کیوز ہیں اس کا ٹائم موسٹلی لوگ مینیج نہیں کر پا رہے ہیں. تو آپ نے ٹائم کو مینیج کرنا ہے، سب سے جو پہلی چیز ہے. اس ٹائم کی مینجمنٹ کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر تو آپ اچھے طریقے سے آپ کو نہیں آتے ہیں ایم سی کیوز تو پہلے ان کو لیڈ پینسل سے اٹیمپٹ کریں. اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ کے غلط ہو جاتے ہیں تو آپ ان کو تصحیح کر سکتے ہیں. لیکن اگر پہلے ہی آپ نے بلو مارکر یا پین سے کر دیں تو پھر آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے ہیں. بٹ اس میں شرط یہی ہے کہ آپ نے ٹائم کو مینیج کرنا ہے. کئی بچے ایسے ہوتے ہیں کہ اس آبجیکٹیو کا ٹائم ختم ہو جاتا ہے اور انہوں نے 2-3 ایم سی کیوز کو سرکل کیا ہوتا ہے. تو یہ چیز ہے. اگر ہم لانگ کوشچن کی بات کریں یا شارٹ کوشچن جب آپ کے پاس سبجیکٹیو پیپر ملتا ہے تو سبجیکٹیو میں آپ نے سارے پیپر کو پہلے نہیں دیکھنا. جو میرا نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے شارٹ کوشچن میں سے اپنا ایک کوشچن ڈھونڈنا ہے جو آپ کو اچھے سے آتا ہے، باقی پیپر کو آپ چھوڑ دیں. مین پرابلم ہوتی ہے پیپر کا سٹارٹ اپ. جب سٹارٹ اپ ہو جاتا ہے تو پھر آگے چیزیں چل پڑتی ہیں. تو اس میں آپ نے شارٹ کوشچن میں سے کوئی ایک شارٹ کوشچن تو کم از کم ایسا ہوتا ہوگا جو آپ کو آتا ہوگا، تو وہ آپ نے ڈھونڈنا ہے اور اس کو اٹیمپٹ کرنا ہے. اگر آپ نے وہ صحیح سے اٹیمپٹ کر لیا تو پھر انشاءاللہ آپ کا پین فلو میں آ جائے گا اور آپ اس کو کر پائیں گے. سو یہ جنرل ٹرکس تھیں جن پہ میں نے آپ کو بتا دیا. باقی بیسٹ وشز اور اپنے پورے ٹائم کو مینیج کریں. اگر پیپر بہت زیادہ مشکل آتا ہے تو پینک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا پیپر بالکل آن سین آتا ہے جس طرح 9th کلاس کا پیپر میں تھوڑا ایشو تھا اسلامیات کے پیپر میں، تو اس سے اسٹوڈنٹ کو بینیفٹ ملتا ہے، اسٹوڈنٹ کو ایکسٹرا مارکس مل جاتے ہیں. اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ پیپر بے شک آن سین آئے مشکل آئے جیسا بھی ہو وہ سب کے لیے سیم پیپر ہوگا. آپ نے پینک کرنے کی بجائے اس پیپر کو کمپلیٹلی اٹیمپٹ کرنا ہے. پھر بعد میں اگر وہ بالکل ہی آؤٹ آف سلیبس ہوگا تو اس کا آپ کو ریوارڈ مل جائے گا، اور اگر وہ بک کے اندر سے ہوگا تو پھر تو ڈیفینیٹلی ریوارڈ نہیں ملے گا. سو بیسٹ وشز فرام مائی سائڈ اینڈ پریپیئر ویل فار دی میتھمیٹکس پیپر. مزید ہم بات کرتے ہیں ایم سی کیوز کی. تو ٹائم کی تھوڑی سی کمی ہے، اگر تو ٹائم مل گیا تو میں کل پرسوں تک ان کو ایم سی کیوز کے 20 ایم سی کیوز بنا کے کامنٹ سیکشن میں اس کو میں پوسٹ کر دوں گا. آپ وہاں سے دیکھ لیجئے گا اگر ٹائم ملا تو، وعدہ نہیں ہے. اور مزید آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. تھینک یو فار ٹل دی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.